मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंतहाई काबिल एहतराम वीवर्स, उम्मीद है कि आप सब लोग ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। आज मैं आपको अपनी पर्सनल लाइब्रेरी का विज़िट करवाता हूँ, जो कि मेरे वालिद मोहतरम जनाब माहर मोहम्मद बख्श साहब ने बहुत मेहनत से बनाई है और बहुत ज़्यादा किताबों से मोहब्बत करते हैं। हमें याद है कि बचपन से ही हर माह जब वालिद साहब की सैलरी आया करती थी, तो जब वो बोर्ड से अपनी सैलरी लेकर घर आते थे तो एक खाकी लिफाफे के अंदर एक ख़ूबसूरत सी किताब, और हम सब बहन भाइयों को उसका इंतज़ार होता था। आते ही हम सब बहन भाई उस किताब को पकड़ लेना, बल्कि लड़ाई भी हुआ करती थी, पहले मैंने देखनी है, पहले मैंने देखनी है। उसकी वरगर्दानी करना, उसको देखना, शाम तक फिर उसको पढ़ना, फिर उस पर डिस्कस करना। तो ये सब चीज़ें हमें अपने वालिद मोहतरम से विरसे में मिली हैं। तो आज जितनी लाइब्रेरी आप देख पाएंगे, आपको नज़र आ रही है, इससे डबल लाइब्रेरी अभी हमारी अंदर मुख्तलिफ़ अलमारियों के अंदर पैकिंग की शक्ल में मौजूद है। इधर भी आपको बहुत सारी चीज़ें नज़र आ रही होंगी, ये सारी भी हैं। मैं चाह रहा हूँ इसके ऊपर एक सेगमेंट किया जाए कि हम डेली या हर दूसरे दिन किसी एक किताब को डिस्कस करें। मैं उस किताब को पहले स्टडी करूँ, फिर आप लोगों के सामने उसका मरकज़ी ख़्याल रखूँ, फिर आप लोगों को दावत दूँ कि आप लोग उस किताब को परचेज़ करें या जहाँ से भी लाइब्रेरी से लें, उस किताब का मुताला करें। तो ज़ाहिर है आजकल मुताले का टाइम कम है लोगों के पास, तो मैं कोशिश करूँगा कि उसका मरकज़ी ख़्याल आपके सामने पेश किया जाए। तो मैं सबसे पहले अपने वालिद मोहतरम की ही किताब अज़ीमत के पैकर और तहरीक इस्लामी, आपको ये किताब नज़र आ रही होगी, बहुत ख़ूबसूरत किताब है। ये बुनियादी तौर पे ये किताब जमात इस्लामी के जो इज़ला के लोग थे, जिन्होंने ज़िलों के अंदर काम किया, जिन्होंने शहरों के अंदर काम किया, जिन्होंने डिवीज़नल हेडक्वार्टर के तौर पर या छोटी चकूक के अंदर, गोट के अंदर काम किया, ये किताब उन लीडर्स की है, उन कायदीन की है कि जो इस तरह इस काम को लेकर, जमात के काम को लेकर गली महल्ले तक लेकर आए। लेकिन ज़ाहिर है शुरू के अंदर इस किताब के अंदर जो बताया गया, हमारे जो लीडर्स हैं, मौलाना सैयद अबुल आला मौदूदी, मियाँ तोफ़ैल मोहम्मद मरहूम, काजी हुसैन अहमद मरहूम, सैयद मुनव्वर हसन, उस वक़्त तो बहरहाल हयात थे लेकिन अब अपने अल्लाह के हुजूर पेश हो गए हैं। तो मेरा ख़्याल है कि मैं सबसे पहले सैयद मुनव्वर हसन साहब का तज़किरा करना ही बेहतर समझूंगा कि हमने सैयद मुनव्वर हसन साहब को अपनी जमात के कामों के अंदर भी हमेशा बढ़ चढ़ कर देखा। मेरे वालिद मोहतरम जनाब माहर मोहम्मद बख्श साहब जो इस किताब के राइटर हैं, वो लिखते हैं कि पाकिस्तान की सियासी तारीख़ में मुनफरद और पुरअसर शख्सियत के मालिक हैं। ज़बान के बिल्कुल खरे इंसान हैं, इनके दिल में जो बात है वही ज़बान से निकलती है। आप वजीह शक्ल, किसी हद तक गोरा रंग, खूबसूरत सफ़ेद दाढ़ी से मुज़य्यन चेहरा है, सर पर कायद आज़म टोपी, आँखों पर नज़र का चश्मा लगाने से इनकी शख्सियत और भी सहर अंगेज़ लगती है। और मादरी ज़बान उर्दू है लेकिन पंजाबी ज़बान समझ लेते हैं। तकरीर के लिए जितना वक्त मुकर्रर हो, अपनी घड़ी डाइस पर रख कर मुकर्ररा वक्त में मुतासर कुन अंदाज़ में अपनी तकरीर और गुफ्तगू ख़त्म करते हैं। आप सैयद मौदूदी के बाद जमात इस्लामी के चौथे अमीर रहे जो अपनी मुखलसाना तहरीकी जद्दोजहद से इस मुकाम तक पहुँचे। ज़माना तालिब इल्मी में मुत्तहिदा पाकिस्तान में इस्लामी जमीयत तलबा पाकिस्तान के नाज़िम आला रहे। जमीयत को मुनज़्ज़म करने के लिए गिलगित की पहाड़ियों से लेकर चटागांग के साहिल समंदर तक मुल्क गिर दौरा किया। मैं इन दिनों झंग में ज़ेर तालीम था। आप तंजीमी और तरबियती दौरा पर झंग तशरीफ़ लाए। ज़फ़र जमाल बलोच मरहूम नाज़म इस्लामी जमीयत तलबा ज़िला झंग थे। उन्होंने झंग के तमाम तालीमी इदाराजात में इनकी तकारीर कराईं। जमीयत का काम देखकर बेहद मुतासर हुए। मेरी इस्तदा पर झंग के नज़दीकी गाँव, जो कि हमारा अपना गाँव है, जो कि फैसलाबाद रोड पर जिसका नाम कोट साई सिंह है, उसकी मस्जिद में तलबा से ख़िताब किया। 3 साल तक इस्लामी जमीयत तलबा के नाज़िम आला रहे। सैयद मुनव्वर हसन से किसी नौजवान ने सवाल पूछा कि आप जमीयत में कैसे आए, तो उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा कि भाई मैं तो नेशनल स्टूडेंट फेडरेशन कराची में शामिल था, जो कि बाएँ बाजू की तलबा तंजीम थी। मुझे उन्होंने जमीयत की जासूसी करने के लिए भेजा, तो जब मैं उनके इज्तिमा में पहुँचा, उन्होंने तो NSF का कोई नाम भी ना लिया, बल्कि दरस कुरान दिया और अपनी जो तलबा के हवाले से गुफ्तगू थी वो की, और मैं उनसे बहुत मुतासर हुआ और NSF को तलाक देकर इस्लामी जमीयत तलबा में शामिल हो गया। ये थे प्यारे, मनमोहने और ख़ूबसूरत वजीह शक्ल, चेहरे पर छोटी काली दाढ़ी, कुर्ता पजामा पहने नाज़िम आला सैयद मुनव्वर हसन। सैयद मुनव्वर हसन के अगर ख़ानदान का तज़किरा किया जाए
تو آپ مسلمانان حکمران کے سابقہ دارالحکومت دہلی میں 1944 میں پیدا ہوئے۔ 1947 میں پاکستان کی محبت میں اپنا وطن کو تیاگ دے کر ہجرت کی، والدین صحرا نوردی کرتے ہوئے کراچی میں آباد ہو گئے، جہاں انہوں نے اپنی ابتدائی تعلیم حاصل کی۔ کراچی یونیورسٹی سے 1963 میں ایم اے سوشیالوجی اور 1966 میں ایم اے اسلامیات کی ڈگری حاصل کی۔ ناظم اعلیٰ کے دور میں طلباء کا موقف بہترین انداز میں حکمرانوں تک پہنچایا۔ ان کے دور میں جمعیت نے طالبات کے لیے علیحدہ یونیورسٹی اور مخلوط نظام تعلیم کو ختم کرنے کا پرزور مطالبہ کیا۔ کتابچے چھاپ کر اور میمورینڈم حکمرانوں کو پیش کیے، لیکن ہر دور میں ملک پر ایک نیا آمر مسلط ہو جاتا تھا۔ ایوب خان اور بعد میں یحییٰ خان فوجی حکمران آ گیا اور بدقسمتی سے ملک دو حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ آپ نے تعلیم مکمل ہوتے ہی دنیاوی بکھیڑوں میں پڑھنے کی بجائے اپنے آپ کو جماعت اسلامی کے حوالے کر دیا۔ 1967 میں جماعت اسلامی کے رکن بن گئے۔ پہلے ان کو ادارہ معارف اسلامی کراچی کا نگران بنا دیا گیا۔ کچھ عرصے بعد جماعت اسلامی کراچی کے نائب قیم، پھر قیم کراچی ہو گئے۔ محمود اعظم فاروقی کی وفات کے بعد جماعت اسلامی کراچی کے امیر منتخب ہوئے اور بھرپور انداز میں جماعتی سرگرمیاں سر انجام دیں۔ جناب سید منور حسن صاحب ایک متقی اور پرہیزگار سیاسی رہنما ہیں، جن کی ملکی اور غیر ملکی سیاست اور عالمی سازشوں پر گہری نظر ہے۔ انہیں منافقانہ سیاست سے سخت نفرت ہے۔ طویل تحریکی زندگی میں بے شمار ذمہ داریوں کا بوجھ، پھر بڑھتی ہوئی عمر کے باوجود مقصد کی لگن اور جد و جہد، معمولات میں فرق نہیں آیا۔ انہوں نے کراچی کی جماعت میں ایم کیو ایم کا چہرہ پوری قوت کے ساتھ عوام اور دشمن کے سامنے پیش کیا کہ یہ سیاسی پارٹی کی بجائے بوری بندلاشیں، بھتہ خوری، بھارتی ایجنٹ اور دیگر جرائم کا سرغنہ گروپ ہے۔ اس گروپ نے کراچی کا امن و امان تباہ کیا، جہاں روزانہ کی بنیاد پر لاشوں کا تحفہ پیش کیا جاتا۔ پیپلز پارٹی، مسلم لیگ کاف، مسلم لیگ نون اپنی منافقانہ پالیسیوں سے جرائم پیشہ گروپ کو اقتدار کی بیساکھی مہیا کر کے کراچی کے عوام پر ظلم و ستم کرتے ہیں اور اپنی تجوریوں کو بھتہ خوری سے بھرتے ہیں۔ ایم کیو ایم ملک توڑنے ٹونی بلیئر وزیر برطانیہ کے نام خط میں آئی ایس آئی کو ختم کرنے کے بدلے میں ہر قسم کی غدارانہ یقین دہانی، بھارت جا کر پاکستان کا معرض وجود میں آنا، غلط کہنا جیسے الزامات تقاضا کرتے ہیں کہ اس تنظیم پر پابندی عائد کر کے ان کے لیڈروں پر غداری کا مقدمہ چلایا جائے۔ الٹا سندھ میں کئی مقدمات میں ملوث شخص کو پچھلے 12 سال سے گورنر بنا رکھا ہے۔ بلدیہ گارمنٹ فیکٹری کو 10 کروڑ روپے بھتہ نہ ملنے پر 260 مزدوروں سمیت جلا دینے کا الزام بھی ایم کیو ایم کے سر ہے۔ سید منور حسن نے بلوچستان میں فوجی آپریشن، اغوا اور روزانہ مشق شدہ لاشیں ملنے کی سخت مذمت کی اور اسے بلوچوں کے ساتھ دھوکہ قرار دیا۔ منور حسن نے امریکی ڈرون حملے میں حکیم اللہ محسود کے مارے جانے پر اسے شہید قرار دیا، جس پر ملک کا سیکولر اور امریکہ نواز طبقہ، ٹی وی اینکر اور پریس رپورٹر، جنہیں امریکی یو ایس ایڈ کے کروڑوں روپے کے اشتہارات ملتے ہیں، نے سید منور حسن پر تابڑتوڑ حملے کیے۔ اخبارات میں ان کے خلاف بڑے کالم شائع کرائے گئے۔ انہوں نے وضاحتی بیان میں کہا، جو بھی مسلمان امریکی فضائی ڈرون حملے میں مارا جائے گا، ہم اسے ہر حالت میں شہید کہیں گے۔ دنیا کا سب سے بڑا دہشت گرد امریکہ ہے، اسی وجہ سے گو امریکہ گو کی تحریک پاکستان میں چلائی گئی۔ ناظرین، سید منور حسن کا امارت کا دور ختم ہوا تو آپ ایک مسافر کی طرح اپنا بیگ لے کر ایئرپورٹ سے جہاز میں بیٹھے اور اپنے کراچی جو 5 مرلے کا چھوٹا سا گھر ہے اس کے اندر جا کر قیام پذیر ہو گئے۔ سید منور حسن کی ایز اے امیر جماعت اسلامی بیٹے اور بیٹی کی شادیاں ہوئیں تو بیٹی کو بہت بیش قیمت تحفہ ملا، سونے کا ہار۔ تو آپ نے اپنی بیٹی سے کہا کہ بیٹا، یہ جو تمہیں تحائف ملے ہیں یہ منور حسن کو نہیں بلکہ امیر جماعت اسلامی منور حسن کو ملے ہیں، تو ان پر منور حسن کا نہیں، امیر جماعت اسلامی کی جو جماعت ہے اس کا حق ہے۔ تو اپنی بیٹی اور بیٹے کے وہ تمام تحائف جو انہیں ملے تھے وہ انہوں نے جماعت اسلامی کے بیت المال میں جمع کروا دیے۔ یہ ہے سید منور حسن، جو ایک مثبت چہرہ لے کر جنہوں نے سیاست کا آغاز کیا اور آج اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے۔ ہم سب لوگ ان کے لیے دعا گو ہیں اور پاکستان ایک کھرے انسان سے محروم ہو گیا۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ رب العزت سید منور حسن صاحب کو جنت الفردوس کے اندر جگہ عطا فرمائے، ان کی قبر کو تاحد نگاہ وسیع کر دے اور پاکستان کے اندر جو ایک اچھے انسان کا خلا پیدا ہو گیا ہے اس خلا کو ایک جلد از جلد فل کر دے۔ آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل چائے ود عدنان فیصل۔ جس نے میرا چینل ابھی سبسکرائب نہیں کیا وہ میرا چینل
چائے ود عدنان فیصل سبسکرائب کر دیں، لائک کریں، کمنٹس کریں اور شیئر کریں۔ انشاءاللہ آپ سے کل پھر ملاقات ہوگی نئی کتاب، نئی پرسنالٹیز کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ نگہبان۔